इजाज़त नहीं देता क्योंकि आईनी तरमीम करना ज़रूरी है। और तीसरा हमने ये कहा कि सीसीआई जो है, सीसीआई भी एक आईनी इदारा है और इसमें चीफ मिनिस्टर्स हर सूबे के भी उसमें शामिल होते हैं। तो ये जो सीसीआई की कुछ दिन पहले जो मीटिंग हुई जिसमें सेंसस को अप्रूव किया गया, हमने पॉइंट आउट किया इलेक्शन कमीशन को कि उसके अंदर दो ऐसे चीफ मिनिस्टर थे जो कि केयर टेकर चीफ मिनिस्टर हैं, यानी कि वो जो अवाम है पंजाब की और केपीके की उसको रिप्रेजेंट नहीं कर रहे। तो इसलिए वो सीसीआई का जो फैसला है जिसमें दो केयर टेकर चीफ मिनिस्टर्स हैं जो पॉलिटिकली इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर नहीं हैं, हमें सीसीआई का ये जो अप्रूवल है सेंसस का ये भी मंजूर नहीं। और अगर हमें ये मंजूर नहीं तो आप डिलिमिटेशन की एक्सरसाइज जो है अभी ना करें। इसके अलावा हमने कहा कि इलेक्शन जब आप मोड में आते हैं तो ज़रूरी है कि लेवल प्लेइंग फील्ड हो, यानी कि रैलीज की इजाज़त होनी चाहिए, झंडे लहराने की इजाज़त होनी चाहिए, टीवी और मीडिया पे रिप्रेजेंटेशन की इजाज़त होनी चाहिए। ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है कि वो हर पॉलिटिकल पार्टी को इसका हक दिलवाएं। तो हमने ये भी पॉइंट आउट किया। इसके अलावा हमने ये भी बताया कि अगर आप डिलिमिटेशन करने की कोशिश करेंगे तो उससे एक ऐसा प्रोविंशियल ऑटोनॉमी और प्रोविंसेस में लड़ाई शुरू हो जाएगी कि वो ये सारा जो इलेक्शन का प्रोसेस है उसको डीरेल कर देगा। इसलिए भी आप अपनी डिलिमिटेशन की तरफ ना जाएं। उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने कहा हमें, उनने कुछ सवालात भी पूछे, लेकिन उन्होंने ये कहा कि हम ओपन माइंड से, हम खुले दिमाग से इस सारी चीज़ को सोच रहे हैं। हमने कोई हतमी फैसला नहीं किया। हम तैयार हैं इलेक्शन कराने के 90 दिन के अंदर अंदर, और हम हर पॉलिटिकल पार्टी से इसीलिए मिल रहे हैं, मुशावरत कर रहे हैं कि हम फ्री एंड फेयर इलेक्शन करा सकें। उस पॉइंट पे हमने भी फिर उनको कहा कि आप लेवल प्लेइंग फील्ड ये देखें कि हमारे जो टॉप लीडरशिप है इंक्लूडिंग हमारे चेयरमैन वो हिरासत में है और वो किस तरह हम पॉलिटिकल एरिना में आ सकते हैं अगर हमारी टॉप लीडरशिप छुपी हुई है। उसके लिए हमने ये भी बताया कि हम अपनी अदालत में आज भी केसेस चल रहे थे, हर रोज़ केसेस चलते हैं, हम अपनी जो प्रोसिक्यूशन है उसको अदालत में ही डिफेंड करेंगे, लेकिन फिर भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की भी जिम्मेदारी है कि लेवल प्लेइंग फील्ड इस सिचुएशन में भी हमें दें। तो ये इस पे कंक्लूड हुआ और फिर फाइनल हमारा फैसला ये हुआ कि हम जितने हमारे इश्यूज हैं टेक्निकल ट्रांसफर्स पोस्टिंग्स के, ताकि वो एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो सके, वो हम नेक्स्ट मीटिंग में उनके सामने लेके आएंगे। क्योंकि आज के दिन हमारे जो वाइस चेयरमैन हैं शाह महमूद कुरैशी साहब वो भी अटेंड नहीं कर सके, और जो पीटीआई के बाकी सेनेटर हैं और बाकी जो मेंबरान हैं वो भी अटेंड नहीं कर सके क्योंकि उनका जूम कनेक्शन नहीं मिला था। सो इसलिए हमने फैसला किया है कि अब नेक्स्ट जो मीटिंग है टेक्निकल मीटिंग वो नेक्स्ट हियरिंग पे करेंगे। आज का जो सबसे बड़ी खबर है वो ये कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने इनकार किए सभी मुमलिकत से मिलने से। आप पार्लिमानी कमेटी के वही हिस्सा थे जब काफी इस्लाहात हुए थे, तो क्या अब जब असम्बलियाँ सदर ने डिसॉल्व की है वज़ीर-ए-आज़म की एडवाइस पे, तो इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार आईनी तौर पर किसके पास? और ये सर इसके साथ ज़िमनी सवाल भी ले लें, ये जिस तरह इन्होंने कहा कि जब सदर की जानिब से असम्बली डिसॉल्व की जाती है तो उन्हीं का इख्तियार होता है कि वो इलेक्शन कमीशन की वो इलेक्शन की, लेकिन 9 अगस्त को कौमी असम्बली तहलील हुई, सदर पाकिस्तान ने 15 दिन क्यों लगाई, इस ताख़ीर की क्या वजह है? ठीक है, ये मैं आपने बड़ा अच्छा सवाल किया क्योंकि ये भी इसका भी जिक्र किया था हमने इस मीटिंग में, और हमारा इस पे व्यू, बल्कि हमारा क्या आइन इस पे बड़ा वाज़ेह है
اور سپریم کورٹ 2 ججمنٹس دے چکا ہے اس کے اوپر ایک کے بعد دوسری, اور وہ یہ ہے کہ جہاں ایک پریزیڈنٹ کو ایڈوائز کی جائے پرائم منسٹر سے, یا ایک گورنر کو ایڈوائز دی جائے چیف منسٹر سے کہ آپ ڈیزالو کر دیں, اور وہ ڈیزالو کر دیتے ہیں, تو پھر جو تاریخ دینی ہے وہ آئین کے مطابق وہ تاریخ پریزیڈنٹ یا گورنر صاحب نے ہی دینی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ کیس آیا تھا اور کیس میں گورنر کے پی کے نے ڈیزالو کر دی تھی کے پی کے کی اسمبلی, اور فیصلہ سپریم کورٹ نے یہ کرنا تھا کہ آئین کے تحت کیا یہ گورنر نے تاریخ دینی ہے الیکشن کی کیونکہ انہوں نے ڈیزالو کیا ہے, یا کیا یہ الیکشن کمیشن نے دینی ہے یا کسی اور نے دینی ہے. اور اس سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا تھا کہ جہاں گورنر ڈیزالو کر دیں وہاں گورنر, اور جہاں پریزیڈنٹ ڈیزالو کریں وہاں پریزیڈنٹ نے الیکشن کی ڈیٹ دینی ہے. تو ہمارے مطابق یہ تاریخ جو ہے, چونکہ اس کیس میں ایڈوائز کی پرائم منسٹر نے پریزیڈنٹ صاحب کو, اور پریزیڈنٹ صاحب نے یہ ڈیزالو کی اسمبلی, نیشنل اسمبلی, اس لیے پریزیڈنٹ صاحب نے ہی تاریخ دینی ہے. اور اس میں صرف سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ کنسلٹیشن پروسیس ہونا چاہیے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے, تاکہ ایگزیکٹ جو ڈیٹ ہے 90 دن کے اندر جو ڈیٹ ہے وہ ایگزیکٹ ڈیٹ فکس کی جائے. ظفر صاحب یہ فرمائیے, ماضی میں آپ کے بڑے تحفظات رہے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, آج آپ نے کیا فرق محسوس کیا ماضی کی ملاقاتوں کے نتیجے میں, اور آج بھی آپ بڑے آپٹیمسٹ لگ رہے ہیں, واٹ از دا ریزن؟ دیکھیے جی, میں بائی نیچر آپٹیمسٹ ہوں, میں نے پہلے بھی کہا, آپ نے پہلے بھی کہا, لیکن اس میں ہمیشہ جب آپ بیٹھیں کسی ڈائلاگ پہ بات کرنے کے لیے جو نیشنل انٹرسٹ میں ہو, تو ماضی جو ہے اس کو بھلا دینا چاہیے, کیونکہ اگر آپ ماضی میں ہی باتیں کرتے رہیں گے, ماضی کی لڑائی لڑتے رہیں گے, تو پھر آپ آگے جا کے مستقبل کا اپنا فیوچر جو ہے اس کو سیکیور اور بہتر نہیں کر سکیں گے. تو اس لیے ہم اس اسپرٹ سے آئے کہ اگر ہمیں بلایا گیا ہے تو ہم اوپن اپنی جو ہمارے خدشات ہیں ان کو الیکشن کمیشن کے سامنے رکھیں. ہمارا انٹرسٹ کیا ہے؟ ہمارا انٹرسٹ الٹیمیٹلی ایک بڑا سمپل انٹرسٹ ہے. ہم کہتے ہیں 90 دن کے اندر الیکشنز ہو جائیں, تاکہ آپ جو ہے عوام وہ ووٹ اپنا ووٹ دے کے اپنا فیصلہ کر سکیں, پبلک ریپرزینٹیوز آ سکیں پارلیمنٹ. جو ماضی میں آپ لوگوں نے الزامات لگائے تھے وہ غلط تھے, جو منشی کہتے تھے وہ غلط تھے, تو یہ بتائیے گا کہ آج جو چیف منسٹر صاحب انہوں نے ملاقات کی امریکی سفیر سے, لیکن صدر صاحب سے ملاقات کا انکار کر دیا ہے, کیا کہیں؟ جی دیکھیے, میرا خیال ہے کہ میرا اپنا ذاتی رائے ہے کہ صدر صاحب کے ساتھ ملنا ایک ان کی کانسٹیٹیوشنل ان کی آئینی ایک ذمہ داری ہے, کیونکہ جب الیکشن کی ڈیٹ پریزیڈنٹ صاحب نے دینی ہے تو سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ کنسلٹیشن الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کرنی ہے. آپ کو یاد ہے لاسٹ ٹائم نہیں کی گئی تھی کنسلٹیشن, تو سپریم کورٹ نے باقاعدہ اس کے اوپر پیراگرافس لکھے ہیں بہت سارے کہ یہ کنسلٹیشن کیوں ضروری ہے. یہ بتائیے گا کہ آپ ابھی بھی کہہ رہے تھے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے, پیپلز پارٹی بھی یہی کہتی ہے, اور پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں مل کر اس کے حوالے سے کوئی فیصلہ کریں. کیا آپ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ کر کوئی اس حوالے سے مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہیں؟ میری نظر میں جی 90 دن کے اندر اگر الیکشن کا ہم نے فیصلہ کرنا ہے اور ان کو انشور کرنا ہے, کیونکہ فیصلہ تو ضروری نہیں, آئین میں لکھا ہے کہ کرنا ہے, تو بیٹھنے میں کوئی حرج نہیں الیکشن کی خاطر. تاریخ اگر ہم اس کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں تو الیکشن کی رائیول ضرور ہے, لیکن الٹیمیٹلی نیشنل انٹرسٹ یہی ہے کہ ہم الیکشن کرائیں. ملنا چاہیے لیکن ملاقات نہیں ہو رہی, ریفیوز ہو گیا. کسی طرح الیکشن کی تاریخ آئی, الیکشن نہیں ہوا پنجاب اور خیبر پختونخوا, آپ نے دیکھ لیا. اس سے مزید آئینی بحران وفاق میں بھی جنم نہیں لے گا جس جگہ پہ اب چل پڑے ہیں خطوں طاقت. کیا سر امریکی سفیر کا ان سے ملنا ٹھیک تھا آپ کے خیال میں؟ جی دیکھیں, جہاں تک آپ کا سوال ہے اس کا میں جواب دے دیتا ہوں. میری نظر میں بہت ضروری ہے کہ یہ 90 دن کا الیکشن کا پروسیس پورا کیا جائے. بالکل آپ درست فرما رہے ہیں کہ جہاں تک پنجاب اور کے پی کے کا تعلق ہے وہاں 90 دن گزر چکے ہیں اور ہم نے ایک طرح آئین کی خلاف ورزی کر لی ہے. ہم آئین اس حد تک ابیئنس میں ہے, میری نظر میں سسپینڈڈ ہے, اس کو نہیں مانا جا رہا. لیکن نیشنل لیول پہ اب یہ نہیں ہونا چاہیے. پہلے ایک بہانہ یہ تھا کہ سارے الیکشنز اکٹھے ہونے چاہیے, یہی
मौक़िफ़ बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ का था कि आप इलेक्शन इकट्ठे कराएं, लेकिन अब तो प्रैक्टिकली ये हो रहा है कि इलेक्शन इकट्ठे हो रहे हैं, बेशक वो आइन की खिलाफ वर्जी हो रही हो। तो इसलिए उस लिहाज से मेरा ख्याल है अब तो इलेक्शन में 90 दिन में किसी पॉलिटिकल पार्टी को ऑब्जेक्शन नहीं होना यार वो चाहिए। अमरीकी सफीर वाला जवाब दे दें, अमरीकी सफीर वाला अली जफर साहब, अमरीकी सफीर वाला बता दें। पाकिस्तान में आपका मौक़िफ़, नून लीग का, पीडीएम की माजी को इलेक्शन कमीशन की अलगावंदी, सारा माहौल आपके सामने है, क्या आप इंतखाबात का देखते हैं अब नजर आ रहे हैं? सर देखिए, आइन में इन्होंने ये पूछा है, सवाल ये पूछा है इन्होंने कि क्या आपको नज़र आ रहा है कि 90 दिन में इलेक्शन होंगे। हमने सिर्फ आइन देखना है, एक ही चीज़ है आइन, हमारा जो बाइंडिंग फोर्स है सबकी। हम कोई मुख्तलिफ मुल्कों के एम्बेसडर्स नहीं हैं, ना कोई पॉलिटिकल पार्टी मुख्तलिफ मुल्कों की हैं जो मुख्तलिफ आइन के तहत काम कर रही है। एक ही आइन है, उस आइन में 90 दिन का लिखा है, तो हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि 90 दिन में इंशाल्लाह अमरीकी सफीर का बता दें सर, अमरीकी सफीर